बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। तमाम तारीफ़ों ज़ात पाक की जिसने ये कायनात तख्लीक की, और दुरूद व सलाम आखिर ज़मान नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक पर, जिनकी वजह से ये कायनात तख्लीक की गई। नाज़रीन, आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि साद रिज़वी की जो रिहाई है उसका फैसला अब लबैक की शुरा के हाथ में आ गया। वो किस तरह से और कैसे, ये सारे के सारे जो डिटेल्स हैं, जो तफसीलात हैं, वो आप लोगों के साथ इस वीडियो के अंदर शेयर होंगी। चैनल पर नए तो इसको लाजमी सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें और कमेंट्स भी करें। जितनी बहन भाई देख रहे हैं, ये आपसे मुद्दे गुजारिश है, रिक्वेस्ट है। तो चलते हैं नाज़रीन अपने टॉपिक की। नाज़रीन, सवाल ये है कि बहुत से लोग कहते हैं कि यार साद रिज़वी साहब की रिहाई मुफ्ती मुनीब कराएंगे, साद रिज़वी साहब की रिहाई लाहौर हाई कोर्ट कराएगा, साद रिज़वी की रिहाई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान कराएगा, साद रिज़वी की रिहाई आईनी अदालतें कराएंगी, तो इस साद रिज़वी की रिहाई वज़ीर दाखिला कराएगा, साद रिज़वी की रिहाई वज़ीर आला पंजाब कराएंगे, साद रिज़वी की रिहाई शहबाज शरीफ कराएंगे। तो ये सब झूठ है, झूठ है, झूठ है, झूठ है। साद रिज़वी की रिहाई जब भी कराएंगे उनके शुरा अरकान कराएंगे और उनके वर्कर कराएंगे। अब वो कब कराते हैं, किस तरह से कराते हैं, ये अब शुरा अरकान के हाथ में है। ये शुरा अरकान के हाथ में ये चीज़ आ चुकी है और अवाम इनके एक इशारे की मुंतज़िर है। यार, जब साद रिज़वी साहब को अरेस्ट किया गया या उनके शुरा के अरकान को अरेस्ट किया गया या उनके वर्कर्स को अरेस्ट किया गया, मारा गया, ऑपरेशन किया गया, अगर उस सूरत हाल को आप देखें मुल्क की और आज देखें, तो आज इस ऑपरेशन करने वाली हुकूमत ने एक एक बंदे को जो है वो डसा है, पेट्रोल महंगा करके, महंगाई करके, लोगों के पास खाने पीने के लिए कुछ नहीं, लोग तैयार खड़े हैं, लेकिन लीड करने वाला आगे कोई नहीं है। और ये लीड करना, ये अब लबैक की शुरा के ऊपर फर्ज है कि आप बह रहे हैं। सारे तो गिरफ्तार नहीं है ना, जो लोग बह रहे हैं वो एक मोमेंटम बनाए। रुकन शुरा पीर सरवर शाह सैफी साहब मौजूद है, रुकन शुरा मुफ्ती वजीर हसन साहब मौजूद है। इनके बारे में तो कन्फर्म नहीं, ये टू शख्सियात जो हैं वो अरेस्ट नहीं है। इसके अलावा दीगर और भी बड़े बड़े ओहदेदारान जो ना वो बहर है। तो सबसे बड़ी जो इस वक्त की जिम्मेदारी आयद होती है वो इन दो शख्सियात के ऊपर, क्योंकि हम इनके दौर के बारे में इसलिए बात करें कि ये वाज़ेह तौर पर क्या है, इस वक्त कस्टडी में नहीं है किसकी, गवर्नमेंट की। ये बात सब लोग मानते हैं, ये मैं नहीं कह रहा, सब लोग मानते हैं। तो ये इनके कंधे के ऊपर सबसे बड़ी जिम्मेदारी आयद होती है। और लोग आपके इशारे के मुंतज़िर, खुदा की कसम, ये मरियम नवाज का तख्त आपको समंदर में गर्क होता हुआ नजर आएगा, ये बिलावल भुट्टो का तख्त आपको समंदर में गर्क होता हुआ नजर आएगा, ये शहबाज शरीफ का प्रोटोकॉल आपको हवा में उड़ता हुआ नजर आएगा। लोग बलूचिस्तान से निकलने के लिए तैयार हैं, लोग KPK से निकलने के लिए तैयार हैं, लोग पंजाब से निकलने के लिए तैयार हैं, लोग कश्मीर से निकलने के लिए तैयार हैं, लोग सिंध से निकलने के लिए तैयार हैं। और चारों जानब से जब लोगों का समंदर सड़कों पर होगा तो मुझे बताएं ये किस किस के ऊपर गोलियां मारेंगे। बदकिस्मती ये है कि इतनी लोग मार्च के अंदर मारे नहीं जाते जितनी वावेला किया जाता है। और जब ये वावेला होता है तो इससे गवर्नमेंट को फायदा होता है। आप पूछेंगे कि यार वो कैसे फायदा होता है। प्यारे बहन भाइयों, कि जब ये कहा जाता है कि एस्टेब्लिशमेंट ने इतने बंदे मार दिया, एस्टेब्लिशमेंट ने उतने बंदे मार दिए, तो ऑटोमेटिकली इस चीज़ का जो प्रेशर है वो आवाम के ऊपर आ जाता है। तो यार इस चीज़ का अब तो खौफ आवाम से ख़त्म हो चुका है। महंगाई से मरने से बेहतर है कि बंदा अपने हकूक़ के लिए सड़कों पर मर जाए।
اب دو چیزیں ہیں نا، مہنگائی ہے، غربت ہے، ناانصافی ہے، کچھ بھی نہیں ہے۔ ناانصافی سے بھی لوگ مار رہے ہیں، وہ جیل میں مار رہے ہیں، غربت سے لوگ، مہنگائی سے لوگ گھروں میں مار رہے ہیں، کیا نہیں مار رہے؟ ان تمام چیزوں کو توڑا جا سکتا ہے، اور اس کا جو حل ہے وہ موجود ہے، وہ لبیک کے پاس ہے، وہ لبیک کی شورا کے پاس ہے۔ یہ لبیک کی شورا کا حق بنتا ہے کہ آپ وہ سٹینڈ لیں۔ آپ کا یہ قوم انتظار کری، اور قوم کی آخری امید ہی آپ لوگ ہیں۔ یہ نہیں ہے کہ یہاں پر لبیک کے لوگ جو نا وہ تماش بین ہیں، یہ تماشا دیکھنے والے ہیں۔ یہ اپنی موت مار چکی ہے، یہ حکومت اپنی ایک سیاسی موت مار چکی ہے۔ یہ ریالٹی ہے، یہ سچ ہے، یہ حقیقت ہے، یہ حقائق ہے، یہ جھوٹ نہیں ہے۔ تو اس کو مزید، اس کے اوپر آپ کو پھر اس کا گلا مزید آپ نے دبانا ہے، تاکہ اس کے اندر بچی کھچی جو جان ہے وہ بھی نکل جائے۔ اور یہ انشاءاللہ لبیک کی شورا کرے گی، لبیک کی شورا اس چیز کو کر کے دکھائے گی، لبیک کی شورا اس کارنامے کو سر انجام دے گی، لبیک کی شورا پاکستان میں انقلاب لائے گی، لبیک کے ورکرز اپنے خون سے اس ملک کے اندر انقلاب لائیں گے، لبیک کے لوگ نظام کو توڑیں گے، لبیک کے لوگ نظام مصطفیٰ لائیں گے۔ یہ ایک ریالٹی ہے، یہ ایک حقیقت ہے، اور آپ اس ریالٹی سے اور اس حقیقت سے انکار نہیں کر سکتے۔ نہ ہی انکار کرنے کے لیے آپ کے پاس کوئی آپشن بچا ہے۔ یہ ہے ایک ریالٹی، یہ ہے ایک حقیقت، یہ ہے ایک سچ، اور اس سچ سے آپ انکار نہیں کر سکتے۔ یہ بات آپ کو سمجھنی ہوگی، اور یہ بات آپ کو سمجھنی چاہیے کہ جو اس وقت جو کچھ ہو رہا ہے یہ آپ کی آنکھوں کے سامنے ہے، لیکن لیڈر آگے اس قوم کو مل نہیں رہا جو آ کر لیڈ کرے۔ لیڈر اس قوم کو نہیں مل رہا، یہ بات بھی آپ اپنے ذہن میں رکھیں۔ تو لیڈر جیل میں ہے، تو لیڈر کو تو پہلے رہا کروانا پڑے گا۔ جب لیڈر میدان میں آئے گا تو وہ سب کچھ الٹ پلٹ کر کے جو ہے وہ رکھ دے گا۔ تو اس کے لیے آپ کو تیار رہنا پڑے گا، سٹرگل کرنی پڑے گی، جدوجہد کرنی پڑے گی۔ اس کے بعد یہاں پر ایک انقلاب برپا ہوگا، اور یہ انقلاب آئے گا، اور اس انقلاب کو دنیا دیکھے گی۔ یہ ایک ریالٹی ہے، یہ ایک سچ ہے، اور اس ریالٹی سے اور اس سچ سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ آپ کہیں کہ یار ایسا نہیں ہے، میں کہوں ایسا نہیں ہے، نہیں ایسا ہے، ایسا ممکن ہے۔ لبیک کے لوگ شکست دیں گے، لبیک کے لوگ فتح یاب ہوں گے، لبیک کے لوگ کامیابی حاصل کریں گے۔ یہ بات آپ کو سمجھنی پڑے گی، یہ بات آپ کو سمجھنی ہوگی۔ جب آپ ان تمام لیگوں کو باتوں کو جان لیں گے، پہچان لیں گے، تو اس وقت آپ کے اندر سے اس حکومت کا جو خوف ہے وہ بالکل ختم ہو جائے گا۔ یہ ہے ایک ریالٹی، یہ ہے ایک سچ، اور اس سچ سے اور اس ریالٹی سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ چاہے آگے سے جو کچھ بھی ہو جائے، جو کچھ بھی، تو ہمیشہ اپنے قیادت کا ساتھ دیں تمام لوگ، اور ایک ایسا منصوبہ تیار ہو کہ بیک وقت جتنی پاکستانی قوم ہے یہ سڑکوں پر آئے، اور سڑکوں پر آ کر اس نظام کو روند ڈالے، اور اس نظام کے اوپر چپکے ہوئے کیڑوں کو ایسا سپرے مارے کہ یہ کیڑے خود بخود اس نظام سے گر جائیں۔ یہ کام جو ہے وہ کرنا پڑے گا ان کو لازمی طور پر۔ اس کے بعد جو ہے یہ سکسیس ملے گی، اس کے بعد جو ہے نا یہ ساری کی ساری جو ہے وہ فتح ملے گی، اور اس فتح کو پوری دنیا جو ہے وہ دیکھے گی۔ یہ ہے ایک سچ، یہ ہے ایک ریالٹی، یہ ہے ایک حقیقت، اور ان تمام چیزوں سے انکار نہیں کیا جا سکتا۔ یہ تھی ایم3 اپڈیٹ، آپ اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔